प्राइम न्यूज़ वॉच में एक बार फिर नाज़रीन आपको खुशामदीद कहते हैं। विकी लीक्स की नए इंकशाफात और नए इल्ज़ामात और नई मालूमात पर अमेरिका बेहद परेशान है। किस हद तक परेशानी का ये आलम है, इसी पर हम बात करेंगे और इसके लिए हमें ज्वाइन किया है वाशिंगटन से अटलांटिक काउंसिल के डायरेक्टर जनाब शुजा नवाज ने। बहुत बहुत शुक्रिया शुजा नवाज साहब। अमेरिका के अंदर कितना तज़ब्ज़ुब पाया जाता है इन नई मालूमात के आने से? यहाँ पे काफ़ी परेशानी है, इसलिए कि बहुत सी खबरें जो निकली हैं वो अमेरिका के तल्लुकात से उनका काफ़ी असर पड़ेगा, लेकिन कोई इतनी नई बात इससे नहीं निकली। ज़्यादा गॉसिप जो है उसके ऊपर फोकस है इस वक्त अमेरिका में। अच्छा शुजा साहब, जो स्टेट डिपार्टमेंट है या पेंटागन है उनकी तरफ से रद्द-ए-अमल सामने आया है, वो कहते हैं कि इन मालूमात से एक तो डिप्लोमेटिक सतह पे उनकी मुश्किलात में इजाफा हो सकता है, दूसरा उनके शहरियों को या उनके डिप्लोमेट्स को खतरा हो सकता है। जी, वो इसलिए कि जो कुछ खबर निकली है कि इनके जो डिप्लोमेट्स हैं वो कुछ इंटेलिजेंस गैदरिंग भी करते हैं, लेकिन तमाम मुल्कों के डिप्लोमेट्स जो है वो जिस मुल्क में मुतय्यन होते हैं वहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन मिल सके वो मुहैया करके और अपने हेडक्वार्टर्स को भेजते हैं। तो वो कोई नई बात नहीं है, लेकिन क्योंकि फोकस अब अमेरिका पे है और स्टेट डिपार्टमेंट पे, इसलिए खतरा उनके लिए ज़रा ज़्यादा हो चुका है। ये शुजा साहब, बान की मून वाले एपिसोड ने कुछ परेशान किया है अमेरिका को, क्योंकि बान की मून के हवाले से जो इतलात आई हैं कि उनकी भी जासूसी होती रही है, या फिर ये एक पहले भी इस तरह के मराहिल होते रहे हैं और इस तरह के वाक़यात होते रहे हैं? जी, ये आपको याद होगा कि जब इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के सरबराह मोहम्मद अल बरदे की टेलीफोन की जो बातचीत थी ईरान के सिलसिले में, वो भी उसकी भी कुछ रिपोर्ट्स आई थी कि अमेरिका ने टैप किए थे वो। तो इसलिए यूनाइटेड नेशंस में जाहिर है उनका कोई ख़ास रिएक्शन, अभी पब्लिक रिएक्शन नहीं आया, लेकिन ज़रूर परेशानी होगी कि क्योंकि उनका हेडक्वार्टर्स अमेरिका में है, इसलिए ज़रा आसानी से उनकी कम्युनिकेशन वगैरह जो है वो टैप हो सकती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब शुजा नवाज, डायरेक्टर अटलांटिक काउंसिल, हमसे वाशिंगटन से गुफ्तगू कर रहे थे। सिफारती सतह पर क्या इससे कोई बौछार आने वाला है या आ चुका है या आएगा, इसी पर हम बात करेंगे और इसके लिए हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर पाकिस्तान के मुमताज़ साबिक सिफारतकार जनाब तारिक फ़ातमी ने। बहुत बहुत शुक्रिया तारिक फ़ातमी साहब। नई मालूमात, नए इंकशाफात सामने आए हैं, इसमें शाह अब्दुल्ला के हवाले से, ईरान के हवाले से, यमन के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से नई मालूमात आई हैं। आप समझते हैं कि इससे कोई सिफारती बूंछाल आने का खदशा है और कुछ नई तब्दीलियां हो सकती हैं, और अमेरिका के लिए किस कदर परेशान कुन सूरत हाल है? शुक्रिया आपका। देखिए, ये डॉक्यूमेंट्स जो हैं ये कम से कम 2.5 लाख 2,50,000 डॉक्यूमेंट्स हैं। इसमें अभी बहुत छोटी सी एक सैंपल अभी रिलीज हुई है और आने वाले दिनों और हफ्तों में और भी डॉक्यूमेंट्स रिलीज होंगे। ये डॉक्यूमेंट्स जो हैं जो एम्बेसी से जाते हैं एम्बेसडर के लेवल पर, ये विजिटिंग डेलीगेशंस के लेवल पर, ये ऑब्वियसली सेंसिटिव इंफॉर्मेशन कंटेन करते हैं और जिससे मुल्क की पॉलिसी, उसके एटीट्यूड्स, उसके अप्रोचेस उससे इंडिकेट होता है। इसी वजह से आपने देखा होगा सेक्रेटरी क्लिंटन ने और ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन ने बड़ी प्रेशर लाने की कोशिश की विकी लीक्स के जो ऑथर है, ये जो भी उनके डायरेक्टर है जिनका नाम है जूलियन असांजे। फिर व्हाइट हाउस ने भी कई दफा अपील किया और फाइनली उन्होंने मेजर न्यूज़पेपर्स को प्रेशर करके कम से कम सारे डॉक्यूमेंट से जो बहुत सेंसिटिव हैं और जिसमें नाम इंडिकेट किया गया है, तो कम से कम वो सारे नाम को डिलीट किया गया है। इससे आपको अंदाज होगा कि ये जो डॉक्यूमेंट्स रिलीज हुए इससे ज्यादा डैमेजिंग और ज्यादा रिवीलिंग होते वो जो बाकी जिन्हें डिलीट किया गया है, ये जिसे कवर अप किया गया। तो ये अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन के लिए मेजर एम्बैरेसमेंट है। इनके फॉरेन पॉलिसी अप्रोचेस में कॉम्प्लिकेशंस पैदा करेगा। जो इनके अलाइज हैं, दोस्त हैं, वो पहले ही भी घबराते थे इनके साथ बातचीत करने में, और ज्यादा घबराएंगे। क्योंकि देखिए, जिस तरह से यमन के प्रेसिडेंट के बारे में कहा गया है कि उन्होंने कहा कि जी आप अटैक करते जाएं और कोई फिक्र आप न करें, हम उसे खुद ओन करेंगे और कहेंगे हम करें। इसी किस्म के हालात आपने देखा होगा पाकिस्तान में, जब शुरू में ड्रोन अटैक्स होते थे तो हुकूमत करती थी ये हमारे लोग कर रहे हैं, जबकि अमेरिकन करते थे। और
اس طرح سے ایک میجر دنیا میں جو کیپٹلز میں آج ایک گھبراہٹ پیدا ہو گئی ہے کہ معلوم نہیں کس کے بارے میں ان کیبلز میں کیا انفارمیشن ریلیز کی جا رہی ہے اور اس کے کس قسم کے فال آؤٹ ہوں گے. فار ایگزامپل عرب ایران کے جو کانفلکٹ اور ٹینشنز ہے اس میں عرب لیڈرز کی کمنٹ جو ہیں ایران کے بارے میں وہ کافی ایکسٹریم قسم کے ہیں اور آبویسلی یہ ایک اس خطے میں ایک ٹینشن اور ہاسٹیلٹی کو زیادہ اسٹرینتھن کرے گا. اسی طرح سے چائنا کے بارے میں کہا گیا ہے کہ اسے ایران کے بدلہ سعودی عربیہ نے کمٹ کیا کہ اس کی آئل ریکوائرمنٹس پوری کرے گا تاکہ چائنا کی پالیسی ایران پر چینج کیا جائے. روس پر پریشر ڈالا گیا کہ وہ بھی سینکشنز کو جوائن کرے. تو اس میں یوز آف پریشر, یوز آف منی, یوز آف انڈیوسمنٹ, یوز آف ڈپلومیٹک پریولیجز اور فائنلی امریکن را پاور کا استعمال دکھایا گیا ہے اور اس سے آپ کو انداز ہوتا ہے کہ ایک سپر پاور کس طرح سے اپنے فارن پالیسی آبجیکٹیوز کو اچیو کرنے کے لیے کس قسم کے اقدامات کرتے ہیں, کچھ لیگل, کچھ انلیگل, کچھ مورل, کچھ. اچھا طارق صاحب, یہ شاہ عبداللہ کے حوالے سے جو معلومات دی ہیں اور پرٹیکولرلی ایران کے حوالے سے, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو معلومات دی گئی ہیں اس سے ایک تو مسلم دنیا میں کنفیوژن پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے اور خصوصی طور پہ جو بان کی مون کی جاسوسی کے حوالے سے جو بات سامنے آئی ہے اس سے بھی آپ کو کسی حد تک لگتا ہے کہ امریکہ امبیرس ہوگا؟ نہیں, یہ سارے کیبلز امبیرسمنٹ ہیں حضور, مگر دیکھیں یو این میں پرماننٹ کام ہی ان کا یہ ہے, آج سے نہیں 40 سال 50 سال سے جتنے میجر پاورز ہیں, یہاں تک کہ رشین یعنی جس وقت سوویت یونین تھا تو وہ یو این میں جو اسٹاف کو بھیجتے تھے انڈر سیکرٹری جنرل لیول تک, وہ بعد میں پتہ چلا کہ وہ اسپائنگ کرتے تھے. تو یہ بڑی کامن فیچر ہے. بطرس غالی کے سیکریٹریٹ میں تھے, یہاں تک کہ کوفی عنان کے دفتر سے کیبلز چوری کو کیا جاتا تھا جس زمانے میں عراق کی وار ہونے والی تھی, پہلی وار. تو یہ سب تو ویل نون فیکٹس ہے, ایسی کوئی نئی بات نہیں ہے. زیادہ ڈیمیجنگ یہ ہے کہ ان کیبل سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جو امریکن ڈپلومیٹس ہیں ان کی ایکٹیویٹی کو انڈر سیکرٹری آف اسٹیٹ کونڈلیسا رائس اینڈ سیکرٹری آف اسٹیٹ کلنٹن کے ڈائریکشنز کے اندر اسے ایکسپینڈ کیا گیا اور انہیں اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اپنی جو نارمل ڈپلومیٹک ایکٹیویٹی کے علاوہ آپ سینسیٹیو انفارمیشن جو شاید آپ بہت ہی آرڈنری سمجھے, ایک بندے کی ٹیلی فون بل تاکہ پتہ چلے کس سے بات چیت کر رہا ہے, اس کی ریسٹورانٹ بل تاکہ پتہ چلے کہ کہاں وہ جا کر کھانا کھاتا ہے, اس قسم کی بھی انفارمیشن آپ گیدر کریں. اچھا طارق صاحب, یہ پاکستان نیوکلیئر پروگرام کے حوالے سے ایک جو انفارمیشن لیک ہوئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ امریکہ کوشش کرتا رہا ہے کہ یہاں سے افزودہ یورینیم ہٹائے لیکن وہ اس میں ناکام رہا ہے, انسپیکشن کرنے کی کوشش کی ہے لیکن پاکستان نے اس کو اجازت نہیں دی ہے. اس پر آپ کس طرح سے کامنٹ کریں گے؟ جی آپ صحیح فرما رہے ہیں, مگر یہ بھی ساری دنیا کو پتا ہے, پاکستانیوں کو بھی پتا ہے کہ پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام کی مخالفت امریکہ نے پہلے دن سے کیا تھا, اپنے لاس کو چینج کیا تھا. سائمنگٹن امینڈمنٹ جو ہے فارن اسسٹنٹ ایکٹ میں انٹروڈیوس کیا تھا تاکہ پاکستان کے پروگرام کو روکا جائے. اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا 1990 میں بش ایڈمنسٹریشن نے ٹوٹل سینکشنز پاکستان پر لگایا اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ہندوستان کے ٹیسٹ کے بعد جب پاکستان کو مجبوری ٹیسٹ کرنا پڑا تو سارے سینکشنز دونوں پر لگانے کے بعد بہت جلد ہندوستان پر وہ سینکشنز ایز کیا جانا شروع کر دیا گیا, یہاں تک کہ 2005 میں پریزیڈنٹ بش نے انڈیا کو سویلین نیوکلیئر ڈیل آفر کیا جو امریکن قوانین کے خلاف تھا, جو انٹرنیشنل کمٹمنٹس کے خلاف تھا, اور آرم ٹوسٹنگ کر کے پریشر ٹیکٹکس کر کے ہندوستان کے اس ڈیل کو IAEA اور نیوکلیئر سپلائر گروپ سے اپروو کروایا گیا. اور باوجود کہ ہندوستان نے نیوکلیئر پرولیفریشن ٹریٹی نہیں سائن کیا ہے, انٹرنیشنل سیف گارڈز کو ایکسیپٹ نہیں کیا ہے, اس کے باوجود انڈیا کو سارے بہت بہت شکریہ جناب طارق فاطمی, سابق سفیر, ہم سے گفتگو کر رہے تھے. وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا, اور بریک کے بعد اسی موضوع پر ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ہمیں جوائن کریں گے پاکستان کے ممتاز ایٹمی سائنسدان ڈاکٹر عبدالقدیر خان, ہم سے بات کریں گے لیکن پہلے ایک کمرشل بریک.